इंडिया टीवी हम सब का है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम मुकालमा के साथ मैं हूं सलमान आबिद। इस मुकालमे में हम करेंगे तज्जिया और तबसरा, शवाहिद की बुनियाद पे, दलील की बुनियाद पे, मंतक की बुनियाद पे, और वो तमाम खबरें जो पाकिस्तान की सियासत के तनाजुर में, इलाकाई सियासत के तनाजुर में और आलमी सियासत में अहमियत रखती हैं और जिसका ताल्लुक बराह रास्त पाकिस्तान के साथ जुड़ा होगा, उस पर हम करेंगे बेलाग तज्जिया, सच्चाई के साथ, दयानतदारी के साथ। मत देखना भूलिए प्रोग्राम मुकालमा। आज हम गुफ्तगू करेंगे पाकिस्तान की कौमी तरक्की के तनाजुर में कि किस तरीके से पाकिस्तान आगे बढ़े और अपने आप को सियासी तौर पे, समाजी तौर पे और माशी तौर पे मुस्तहकम कर सके, और हम अपनी दाखिली सियासत में और अपनी इलाकाई सियासत में और अपनी खारजी सियासत में बैनुल-अक़वामी सतह पर अपना एक सॉफ्ट इमेज बिल्ड कर सकें। मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि पाकिस्तान का जो मौजूदा सियासी निज़ाम है, इंतज़ामी निज़ाम है, माशी निज़ाम है, हाँ, अदालती निज़ाम है, इंसाफ से जुड़े मामलात हैं, उस पर बहुत से सवालिया निशान हैं। और बहुत से लोग कहते हैं कि सिस्टम इस हद तक नाकारा हो चुका है कि इससे बहुत ज़्यादा बेहतरी की उम्मीद लगाना एक ख्वाहिश ही हो सकती है। और लोग कहते हैं कि पाकिस्तान के निज़ाम में एक बहुत बड़ी सर्जरी की ज़रूरत है, यानी इस निज़ाम को जो कैंसर ज़दा है उसे डिस्प्रीन की गोली से अगर आप हल करने की कोशिश करेंगे, इलाज करने की कोशिश करेंगे, तो इलाज होगा नहीं बल्कि ये और ज़्यादा बिगाड़ पैदा करेगा। 4 ऐसी बुनियादी निज़ाम हैं जहां हमें इस्लाहात करनी है। और याद रखिए, जमहूरियत कोई इनकलाब नहीं लाती। जमहूरियत में इस्लाहात का अमल ही आगे चलता है और बतदरीज जो जमहूरी अमल है वो अपने असरात दिखाता है। पहला बुनियादी मसला पाकिस्तान का अदालती निज़ाम है। जब तक हम अपनी जुडिशल रिफॉर्म्स ठीक नहीं करेंगे, जब तक हम अपने इंसाफ से जुड़े मामलात दुरुस्त नहीं करेंगे और एक अफर्मेटिव एक्शन के तहत हम इस सिस्टम के अंदर ऐसी अदालती इंसाफ पर मबनी इस्लाहात नहीं लाएंगे जो लोगों को फौरी तौर पर भी और शफाफ तरीके से भी इंसाफ दे सके, और इस तासुर की नफ़ी की जाए कि पाकिस्तान का इंसाफ का निज़ाम एक तबकाती बुनियाद पे खड़ा है, यानी अमीर और गरीब के दरमियान एक मुख्तलिफ किस्म के कवानीन हैं और जो जितना ताकतवर है वो इस कानून के निज़ाम से बच सकता है और जो जितना कमज़ोर है वो उसकी गिरफ्त में आ सकता है। दूसरा बड़ा मसला जो है वो है गवर्नेंस का, कि पाकिस्तान का जो गवर्नेंस का क्राइसिस है उसको कैसे डील किया जाए। और उसका एक तरीका ये है कि हमें अपने गवर्नेंस के निज़ाम में डिसेंट्रलाइजेशन और डेवोल्यूशन की अप्रोच अपनानी पड़ेगी, यानी मरकज़ से सूबों और सूबों से इज़ला तक इख्तियारात की तकसीम, जिसमें सियासी, इंतज़ामी और माली इख्तियारात हों, उस निज़ाम को शफाफ बनाना हो। और दुनिया ने अपनी हुक्मरानी के तजर्बे से ये सबक सीखा है कि अगर हम अपने गवर्नेंस के निज़ाम को इम्प्रूव करना चाहते हैं तो हमें सबसे ज़्यादा खुद मुख्तार और मजबूत और मरबूत लोकल गवर्नमेंट का सिस्टम दरकार है। और ये लोकल गवर्नमेंट का सिस्टम ही आम लोगों में हुकूमत और रियासत की क्रेडिबिलिटी को इस्टेब्लिश करेगा जब वो सर्विस डिलीवरी में ज़्यादा इफ़ेक्टिव तरीके से लोगों की शमूलियत के साथ इस निज़ाम को आगे बढ़ाए। तो ये दूसरी बात है। तीसरा बड़ा मसला आपका पॉलिटिकल रिफॉर्म्स है, यानी सियासी जमातों के अंदर इस्लाहात, आपके इंतखाबी निज़ाम के अंदर इस्लाहात ये लानी होगी। हमारा इंतखाबी निज़ाम भी बोसीदा हो गया है। हमारी सियासी जमातें जो है वो एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी का मंजरनामा पेश करती हैं, ख़ानदानी बादशाहत का मंजरनामा पेश करती हैं। सियासी जमातों की दाखिली जमहूरियत खुद एक बड़ा सवाल है। इसलिए जब लोग इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की बात करते हैं तो मैं आम तौर पे कहता हूं कि इलेक्टोरल रिफॉर्म्स भी उस वक्त कामयाब होंगी जब आपकी सियासी जमातों में इस्लाहात आएगी।
یعنی جو پولیٹیکل پارٹیز ایکٹ ہے اس میں بے تحاشا تبدیلیوں کی ضرورت ہے اور اپنی سیاسی جماعتوں کو ایک ڈیموکریٹک کانٹیکس میں ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے اور اسی کانٹیکس میں پھر ہم اپنی الیکٹورل ریفارمز لیں. ورنہ جس انداز کا سیاسی نظام، سیاسی جماعتیں، پارلیمنٹ چل رہی ہیں، اس سے پاکستان میں خیر کی کوئی بڑی توقع مت رکھی جائے. چوتھا جو ایک بڑا اہم سوال ہے کہ ہم کس طریقے سے اپنے ملک کے معاشی معاملات کو آگے بڑھائیں. حالانکہ بہت سے لوگ اس کو شاید پہلا مسئلہ دیں، لیکن معاشی معاملات کو بڑھانے کے لیے ہمیں بہت زیادہ اپنی حکمرانی کے نظام میں ایمفسائز کرنا ہوگا عام آدمی اور کمزور طبقات کی معیشت کو بہتر بنانے کے. اب دیکھیے، ریاست اور حکومتیں شاید بہت بڑے پیمانے پہ جابز نہ دے سکیں، لیکن ریاست اور حکومت کا کام ایک ایسا سازگار ماحول پیدا کرنا ہوتا ہے جہاں لوگ سرمایہ کاری کر کے زیادہ سے زیادہ روزگار کے مواقع پیدا کریں. ہمیں اپنے نوجوانوں کے اندر انٹرپرینورشپس کے ماڈل ڈیولپ کرنے پڑیں گے. ہمیں خاص طور پہ نوجوانوں کو یہ ترغیب دینی ہوگی کہ وہ سیلف ہیلپ بیسس کے اوپر اپنے کام کا خود آغاز کریں اور اپنے لیے معاشی امکانات بھی پیدا کریں، اپرچونیٹیز بھی پیدا کریں اور معیشت میں اپنے لیے وسائل بھی پیدا کریں. اس اپروچ کے تحت ہمیں اپنی معیشت کو ڈیولپ کرنا. ہمیں خاص طور پہ نوجوانوں پہ زیادہ انویسٹمنٹ کرنی ہوگی کہ وہ معاشی طور پہ مستحکم ہو تاکہ وہ اپنے خاندان کو اور اپنے آپ کو آگے بڑھا سکیں. پھر اس کے بعد ہمیں اپنے علاقائی سطح پر خاص طور پہ ایک انگیجمنٹ کی پالیسی اپنانی. یعنی اب آپ دیکھیے کہ جب تک آپ کے ہمسائے ملک آپ کے ساتھ نہیں ہوں گے، ہم بڑی طاقتوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے. بھارت کے ساتھ ہمارے تعلقات کو بہتر ہونا چاہیے، افغانستان کے ساتھ ہمارے تعلقات کو بہتر ہونا چاہیے، چائنا کے ساتھ ہمارے تعلقات، ایران کے ساتھ تعلقات. یعنی جتنے زیادہ ہم ریجنل پالیٹکس میں اپنے آپ کو مستحکم کریں گے، اتنا ہی ہم عالمی سیاست میں اپنے آپ کو منوا سکیں. یہ حکومت کی جو پالیسی ہے، فارن پالیسی، اس کا جو کی فیکٹر ہے وہ علاقائی سیاست ہونا چاہیے، ریجنل پالیٹکس. اس کو بنیاد بنا کر پھر آپ اپنا فریم ورک بنائیں گے فارن پالیسی کے کانٹیکس میں، بڑے ملکوں کے کانٹیکس. اور اس کو جوڑیں گے، یاد رکھیے، اس وقت تک جب تک آپ کا داخلی کانٹیکس مضبوط نہیں ہو. جو اس وقت سیاست ہو رہی ہے، جو پولرائزیشن ہو رہی ہے، جو ایک الزام تراشیوں کی سیاست ہے، مارکوٹائی کی سیاست ہے، ایک بے ہنگم قسم کی سیاست ہے، اس سے تو پھر ہم اپنی سیاسی اور معاشی استحکام کی منزل کو نہیں پہنچ سکیں گے. تو ہمیں اپنی سیاسی جماعتوں کے اندر، اپنے سیاسی نظام کے اندر، اپنے پارلیمانی نظام کے اندر کچھ اس طرح کا سوچ بچار آگے بڑھانا ہوگا کہ ہمیں پاکستان کو فوقیت دے کے زیادہ سے زیادہ اس بات پہ توجہ دینی ہے کہ سیاست اپنی جگہ، محاذرائی اپنی جگہ، ایک دوسرے کے خیالات سے اتفاق کرنا نہ کرنا اپنی جگہ، لیکن ہم ایسے طریقے سے آگے بڑھیں کہ کم از کم اپنے داخلی پالیٹکس کو مضبوط بنا لیں. پھر خاص طور پہ ایک اور چیز جس پہ ہمیں زیادہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں انسٹیٹیوشنلائزیشن کی طرف جانا چاہیے. دیکھیے، قومیں وہی ترقی کرتی ہیں جہاں افراد کے مقابلے میں اداروں کی حکمرانی ہوتی ہے، اور جہاں ادارے بالادست ہوتے ہیں تو وہ زیادہ بہتر طریقے سے پرفارم کرتے ہیں. پاکستان میں بدقسمتی سے ادارے مضبوط نہیں ہیں. ہمیں ان اداروں کی مضبوطی کی طرف جانا ہوگا، ادارہ جاتی اصلاحات لانی ہوگی. اور ادارہ جاتی اصلاحات کو، یعنی ہر پہلو کو اگر ہم دیکھیں، جتنی اصلاحات کی میں نے بات کی ہے، یہ جسے کہتے ہیں نا شارٹ ٹرم، مڈ ٹرم اینڈ لانگ ٹرم بنیادوں پر ہمیں اپنا روڈ میپ بنانا ہوگا. اور یہ ایک باہمی مشاورت سے بنے گا، ڈکٹیشن کے ساتھ نہیں بنے گا. اس میں تمام اسٹیک ہولڈرز آن بورڈ ہونے چاہیے. یعنی ہمارا موجودہ روایتی پولیٹیکل سسٹم، ہمارا موجودہ جو اکنامک کا روایتی سسٹم ہے، یہ ایک طاقتور گروپوں کو تو بہت زیادہ طاقت دیتا ہے، لیکن نیچلے سے اوپر اٹھنے والے لوگوں کو طاقت فراہم نہیں کرتا. اس لیے یہ ضرورت ہے کہ ہمیں اپنے پورے نظام کو ریوزٹ کرنا ہے، ری ڈیزائن کرنا ہے، ری اسٹرکچر کرنا ہے، کیونکہ ہمیں اپنے آپ کو وائبل بنانا ہے، ہمیں اپنے آپ کو میننگ فل بنانا ہے، ہمیں اپنے آپ کو ریلیونٹ کرنا ہے دنیا کے ساتھ بھی، اپنے آپ کے ساتھ بھی. تو وہ اس صورت میں ہوگا کہ جب ہم ایک نیشنل ایجنڈا، قومی ڈیولپمنٹ کا، قومی ترقی کا، اس کو ڈومیننٹ فیکٹر کے طور پر لیڈ کریں، اس کی قیادت کرتے ہوئے ہماری سیاسی قیادت نظر آئے، سوسائٹی اس کو لیڈ کرتے ہوئے نظر آئے، اور ایک ایسا اکاؤنٹیبلٹی کا سسٹم ہو کہ جو بھی غلطی کرے
जो भी करप्शन करे, जो भी बदनवानी करे, जो भी लूट मार करे, वो सिस्टम के दायरे कार के अंदर आए और सिस्टम उसको पकड़े और उसको जवाब दे बनाए। क्योंकि याद रखिए, कोई मुल्क भी अदम शफाफियत की बुनियाद पे, अदम एहतसाब की बुनियाद पे नहीं चल सकता। अगर आप जो लोग मुजरिम हैं उनको एलिमिनेट नहीं करेंगे अपने सिस्टम्स के अंदर से, तो फिर एक माफिया की सियासत, एक क्राइम की सियासत, एक पैसे और ताकत की सियासत जो है वो आगे चलती है। इसलिए मैं इस बात पे अपनी बात ख़त्म कर रहा हूँ कि पाकिस्तान के सिस्टम को रिविज़िट करने के लिए हमारे सियासी जमातों समेत तमाम फरीकैन को अपना अपना किरदार अदा करना चाहिए और हमें सिर्फ इस्लाहात नहीं कायम लेके आनी, बल्कि जो इस्लाहात लानी है उस पर अमल दरामद का मुकम्मल निज़ाम, एक इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज़्म की बहस को आगे बढ़ाना हो। क्योंकि जब तक ये नहीं होगा और जब तक हमारे मार्जिनलाइज ग्रुप्स जो हैं, कमज़ोर तबके जो हैं, उनको ताकत नहीं मिलेगी तो हम एक अच्छा, बेहतर और महफूज पाकिस्तान नहीं बना सकेंगे। हमारा टीवी, हम